खबर छोटी हो या बड़ी मगर बेबाक होगी। हर खबर पर होगी पैनी नजर। आप देख रहे हैं बिजनौर दस्तक। आदाब नाजरीन, मैं हूँ शाफिया अंजुम, हाजिर हूँ बिजनौर दस्तक के ख़ास प्रोग्राम ख़ास मुलाकात के साथ। आज के हमारे मेहमान हैं जामा मस्जिद के शहर इमाम मौलाना मोहम्मद ईसा मदाहिरी साहब और मस्जिद सैयदो वाली के इमाम मुफ्ती उवैस शिबली। मुसलमानों का अजीम त्यौहार ईद उल अज़हा नज़दीक है। हम चाहते हैं कि ईद उल अज़हा पर ज़रूरी मालूमात आप तक पहुँचाई जाए। पेश है बिजनौर दस्तक के लिए उलेमाए किराम से शहजाद नोमानी की गई ख़ास गुफ्तगू। बहुत अच्छा सवाल किया। मुझे एक तारीख़ी बात याद आई कि यही सवाल एक मरतबा सहाबाए किराम ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किया था कि या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज़ है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा के इस सवाल पर जवाब दिया था कि ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। उसी सुन्नत से हमें क्या मिलेगा, अजर क्या मिलेगा इसका? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल होते हैं उन बालों के बराबर हर एक पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, बल्कि जो उस हैसियत के मालिक हैं उन्हीं पर कुर्बानी वाजिब है। मसलन हमारे बिरादरान वतन हमारे साथ रहते हैं, हम अगर चाहें उनको तो बकरे का गोश्त वगैरह उनको देना चाहिए और कोई हर्ज नहीं, कोई नाजायज़ नहीं शरन। ना तो तुम्हारा गोश्त हमारे पास पहुंचता है, ना तुम्हारा खून हमारे पास पहुंचता है, और अगर उसमें रियाकारी आ गई, दिखलावा आ गया, तो वो कुर्बानी है ही नहीं, वो अल्लाह के लिए रही नहीं। तो जो लोग इस तरीके से अगर जानवर जब हम ज़िबा कर रहे हैं अल्लाह की रज़ा के लिए, तो जानवर ज़िबा करते वक्त हम ये भी सोचें कि हमारे आपसी जो इख्तिलाफ़ात हैं, आपसी जो नफ़रतें हैं, हसद है, बुग़्ज़ है, कीना है, और दूसरी हमारे अंदर जो रुसिया जाए, एक अपने इस्तेमाल में ले आया आदमी, एक गुरबा को तकसीम कर दे, एक अइज़्ज़ो अक़रबा को, रिश्तेदारों को तकसीम कर दे। तो हमारे जो गैर मुस्लिम भाई दोस्त हैं उनको भी हम हदिये के तौर पर गोश्त दे सकते हैं कुर्बानी का, तो उनको दें। प्यार मोहब्बत इससे बढ़ती है। अल्लाह के नबी की हदीस है। बिजनौर दस्तक में आपका इस्तकबाल है। ईद उल अज़हा का त्यौहार करीब है। आइए ईद उल अज़हा के मौके पर शहर इमाम मौलाना मोहम्मद ईसा साहब से कुछ गुफ्तगू करते हैं, कुछ नसीहत आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। मौलाना, बिजनौर दस्तक में आपका इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बिजनौर दस्तक में मौजूद हैं और कुछ सवालात भी हमारे भाई हमसे करना चाहते हैं, इंशाअल्लाह उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। मौलाना, सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि ईद उल अज़हा क्यों मनाया जाए? हाँ, माशाअल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया। मुझे एक तारीख़ी बात याद आई कि यही सवाल एक मरतबा सहाबाए किराम ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किया था कि या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज़ है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा के इस सवाल पर जवाब दिया था कि ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। उसी सुन्नत इब्राहीमी को याद करने के लिए पूरी दुनिया के मुसलमान हर साल 10, 11, 12 तारीख़ को कुर्बानी पेश करके उसी सुन्नत को ज़िंदा करते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने भी सुन्नत को बाकी रखा और आप जब मदीना तशरीफ़ लाए तो हमेशा हर साल आप अपने दस्ते मुबारक से कुर्बानी किया करते थे। एक मरतबा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी, हम कुर्बानी करते हैं, हमें क्या मिलेगा, अजर क्या मिलेगा इसका? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल होते हैं उन बालों के बराबर होता है, नेकियां अता फरमाता है। इसलिए कुर्बानी हमें करनी चाहिए और उसी सुन्नत को ज़िंदा करने के लिए और अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए हम सबको कुर्बानी का ये अमल अंजाम देना चाहिए। किन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है? हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। हर एक पर कुर्बानी वाजिब नहीं है,
बल्कि जो उस हैसियत के मालिक हैं उन्हीं पर कुर्बानी वाजिब है। मसलन वो हर ऐसा शख्स, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, जो साहिब हैसियत हो यानी मालदार हो, आज के दौर में तकरीबन 40 या 45 हज़ार रुपये की कीमत के बराबर जिसके पास जेवर हो, नकद हो, सोना चांदी हो, या ज़रूरत से ज़्यादा घरेलू अशिया या चीज़ें हों, या ज़मीन और जायदाद जो इस्तेमाल में न आती हो, या घर के बर्तन वगैरह जो कभी इस्तेमाल में न आते हों, अगर वो भी ऐसी चीज़ें हैं और वो निसाब की मिल्कियत तक पहुंच जाते हैं, तो हर ऐसे शख्स पर, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, कुर्बानी करना वाजिब है। अगर किसी शख्स पर कुर्बानी वाजिब है मगर उसके पास कुर्बानी के रुपए नहीं है, इस शक्ल में वो कुर्बानी कैसे करे? ऐसा हो सकता है कि कुर्बानी तो वाजिब है मगर उसके पास इस वक्त नकद रुपया नहीं है, तो उसे चाहिए कि जैसे पैसे नहीं होते हैं तो किसी न किसी से कुछ उधार लेकर के अपना काम चला लेता है, तो ऐसे मौके पर किसी से उधार ले ले, बाद में उसकी रकम को अदा कर दे, इसकी भी गुंजाइश है। बहरहाल कुर्बानी करनी है और वो वाजिब है तो उसको अदा करना ज़रूरी है। क्या कुर्बानी का गोश्त अपने हिंदू भाइयों को भी दिया जा सकता है? हाँ, हमारे बिरादरान वतन हमारे साथ रहते हैं, हम अगर चाहें उनको तो बकरे का गोश्त वगैरह उनको देना चाहिए और देने में कोई हर्ज नहीं, कोई नाजायज़ नहीं शरन, इसकी गुंजाइश है। कुर्बानी के जानवर की अक्सर देखा जाता है कि सोशल मीडिया का दौर है, कुर्बानी के जानवरों की वीडियो वगैरह बनाई जाती हाँ, है, ये मुनासिब नहीं है। तो वैसे ही हर जानदार चीज़ की मुनासिब नहीं है, लेकिन ख़ास तरीक़े से कुर्बानी के जानवर की वीडियो बनाकर फिर उसको वायरल करना, हो सकता है किसी के दिल को तकलीफ़ पहुँचे, ठेस पहुँचे, तो उससे हम मुसलमानों को बहुत एहतियात करना चाहिए और इससे इज्तिनाब करना चाहिए। ईद पर खासकर मुसलमानों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? ईद पर मेरा पैगाम असल तो उसी दिन होगा इंशाअल्लाह जिस दिन नमाज होगी, मगर अभी भी मैं आपके विजन और दस्तक के ज़रिए से ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि हमारा त्यौहार बहुत अमन और सलामती का त्यौहार है। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने हर त्यौहार से अपने अल्लाह को याद करते हैं। कुर्बानी हम करें लेकिन खुली हुई जगह बिल्कुल ना करें, आम जगहों पर ना करें, आम रास्तों पर ना करें, और खून का ख्याल रखें कि पानी में फ़ौरन बहा दें उसको, और इसका भी ख्याल रखें कि हमारे किसी अमल से हमारे किसी भाई को, जो हमारे बिरादरान वतन हमारे हिंदू भाई भी हमारे साथ रहते हैं, उन्हें तकलीफ़ ना पहुँचे और कोई शिकायत का मौका ना मिले। इस सिलसिले में मैं अपने तमाम मुसलमान भाइयों से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि जानवर को खुली जगह बिल्कुल ज़िबा ना करें, आड़ की जगह में ज़िबा करें, और अगर मीट ले जाना चाहते हैं इधर से उधर तो उसको ढक कर ले जाएं, उसका खून रास्ते पर उसकी बूंदें या खून चूता ना फिरे, जिससे किसी को तकलीफ हो। और फिर वो तरीके से मैं अपने मुसलमान भाइयों से आपके बिजनौर दस्तक के ज़रिए से ये भी पैगाम दूँगा कि कुछ जानवरों की कुर्बानी हमारे ख़ास तरीके से हिंदुस्तान में और ख़ास तरीके से यूपी में ममनू है। गाय, बछड़ा वगैरह, हरगिज़ ऐसा काम ना करें, ममनुआ जानवर की बिल्कुल कुर्बानी ना करें, इससे फ़िज़ा ख़राब हो सकती है, आप भी जेल जा सकते हैं, हालात ख़राब हो सकते हैं। जिन जानवरों की कुर्बानी की इजाज़त है हमें, भैंस है, बकरा है, बकरी है, कटड़ा है, कटिया है, उन्हीं जानवरों की हम कुर्बानी करें और बड़ी खुशदिली के साथ हम अपने अमल को अंजाम दें और किसी की तकलीफ़ का बाइस न बने, और उसकी हाल ओझड़ी वगैरह को जैसा भी हो एहतियात के साथ दफनाने की कोशिश करें। और हमारे नगर पालिका का जो इंतज़ाम होता है बड़ा अच्छा होता है, इससे पहले हमारे चेयरमैन साहब ने इंतज़ाम किए गुज़िश्ता सालों में, अब हमारे नए चेयरमैन साहब हैं, इंशाअल्लाह वो भी इसकी तरफ तवज्जो फरमाएंगे और उसके दफन का, दफनाने का, फेंकने का एक माकूल इंतज़ाम इंशाअल्लाह होगा, उसी के अंदर हम उसका ख्याल रखना करेंगे। ये मेरी अपील है। अल्लाह ताला हमारे इस त्यौहार को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हम अमन और सलामती के साथ इसको अंजाम दें। बहुत बहुत शुक्रिया, आपका तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह, मेरा ये पैगाम आपने सोशल मीडिया के ज़रिए से लोगों तक पहुँचाया, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कुर्बानी को लेकर हम बात करेंगे सैयद वाली मस्जिद के इमाम मुफ्ती उवैस शिबली साहब से। मुफ्ती साहब, बिजनौर दस्तक में आपका इस्तकबाल है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, आपसे सवाल है, कुर्बानी के जानवरों की उम्र कितनी होनी चाहिए? कुर्बानी के जो जानवर हैं, पहले तो मैं इसमें एक ये बात बता दूं कि इसमें जंगली जानवर जो हुआ करते हैं उनकी कुर्बानी जायज़ नहीं है।
جیسے کہ ہرن وغیرہ ہوتی ہیں اور دوسری چیزیں ہیں، ان کی قربانی کہیں سے کہیں تک جائز نہیں۔ اس میں پالتو جانوروں کی قربانی ہوتی ہے اور ان کی جو عمریں ہیں بکرے کی یا بکری کی عمر وہ 1 سال ہے، 1 سال سے کم نہیں ہونا چاہیے، اور جو بھینس ہے یا کٹرا ہے اس کی عمر 2 سال ہونی چاہیے، 2 سال سے کم بالکل نہیں چلے گا، اور جو اونٹ ہے اس کی عمر جو ہے وہ 5 سال ہونی چاہیے۔ البتہ مینڈھا یا دمبا ان کی عمر اگر 6 سال بھی ہے اور وہ موٹا ہے، تازہ ہے، فربا ہے، اور وہ ایسا لگتا ہے کہ 1 سال والوں میں چھوڑ دیا جائے تو اس جیسا لگتا ہے، تو مینڈھا یا دمبا وہ 6 مہینے کا بھی چل جائے گا۔ لیکن اور یہ جو جانور ہیں ان کی عمریں پوری ہونی چاہیے، بکرا ہو یا بکری ہو، بھینس ہو یا کٹرا ہو، ان میں زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہ 2 دانت ہوں، کیونکہ وہ عمر پکی ہو جاتی ہے۔ ورنہ تو اگر گھر کا پلا ہوا ہے، کوئی گارنٹی دے رہا ہے کہ بھائی 2 سال کا ہے تو وہ ٹھیک ہے، ورنہ تو عام طور پہ یہ جو لے کے آتے ہیں بیچنے کے لیے، ان کے گھر کے پلے ہوئے نہیں ہوتے اور یہ بیچنے کی وجہ سے جھوٹ بول دیتے ہیں، تو یہ غلط ہے سراسر۔ اس لیے یہ جو ہم مارکیٹ سے لے رہے ہیں یہ 2 دانت دیکھ کے لیں۔ کیا قرض لے کر قربانی کی جا سکتی ہے؟ ہاں، قربانی جو ہے وہ ایک فریضہ ہے، جس طریقے سے نماز ہو گیا، روزہ، زکوٰۃ اور دوسری چیزیں ہو گئی۔ تو اگر قربانی فرض ہے انسان کے اوپر اور موجودہ حالات ایسے ہیں کہ اس کے پاس جو ہے نقد روپے نہیں ہیں، تو جس طریقے سے اور ہم اپنے دنیاوی کام قرض لے کے کرتے ہیں تو یہ دینی کام بھی قرض لے کے کیا جا سکتا ہے اگر قربانی فرض ہے، وہ صاحب نصاب ہے۔ مفتی صاحب، اگر کسی کے گھر میں یا رشتہ داری میں، اور میں یہ بھی پیغام دینا چاہوں گا امت مسلمہ کو کہ ہمارے برادران وطن بھی یہاں رہتے ہیں چونکہ ہمارے ملک میں، تو ہمارا کوئی بھی عمل ایسا نہ ہو کہ دوسرے لوگوں کو، ہمارے ہندو بھائیوں کو پریشانی ہو۔ اس لیے صفائی کا خاص طور سے دھیان رکھیں، کہیں سے کہیں تک کوئی گندگی نہ ہو، کھلے میں قربانی نہ کریں، اور جو ہے جو اس کی غلاظتیں ہوا کرتی ہیں، آلائش ہوا کرتی ہیں، اس کے لیے مستقل پہلے سے بندوبست کریں۔ اور ہمارے جو شہر کے ذمہ دار لوگ ہیں، سیاسی لوگ، چیئرمین صاحب ہیں، ودھایک صاحب ہیں، یہ اس میں تعاون فرمائیں، اور کوڑا وغیرہ جو ہے وہ بالکل باہر نہ پھینکیں، اور گوشت کو خراب کر کے باہر سڑکوں پہ نہ پھینکیں۔ اگر گوشت زیادہ ہو رہا ہے، کھایا نہیں جا رہا، تو اس کو غربا میں تقسیم کر دیں، نہیں ہو رہا ہے تو اس کو دفنائیں، اس کی بے ادبی نہ کریں گوشت کی، اور جو اس کے آلائش ہیں اس کا بھی مستقل پہلے سے انتظام کریں، گڈھے وغیرہ کھود کے رکھیں، اور جو ہے جو کوڑے کی گاڑی آتی ہے اسی میں وہ سارا کا سارا سامان ڈالیں، اور جو باہر نالی وغیرہ ہوتی ہے اس کو بھی اچھے سے پانی ڈال دیں، اس میں خون وغیرہ نہ جمنے دیں، کیونکہ شریعت کہیں سے کہیں تک یہ نہیں کہتی کہ کسی مسلمان کو بھی یا غیر مسلم کو بھی یا اپنے پڑوسی کو کسی بھی طرح کی سے کہیں بھی کسی بھی معاملے میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے ہماری وجہ سے۔ یہ چیزیں شریعت میں کہیں سے کہیں تک نہیں ہے، اور شریعت خود جو ہے وہ صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ دھیان رکھنے کی تعلیم دیتی ہے، اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے النظافۃ من الایمان، کہ پاکی جو ہے، صفائی ستھرائی جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے۔ اور دوسری جگہ اللہ کے نبی فرما رہا ہے ان اللہ نظیف یحب النظافہ، کہ اللہ جو ہے پاکیزہ ہے، صاف ستھرا ہے، تو وہ صفائی ستھرائی کو ہی پسند کرتا ہے۔ تو پہلے بھی یعنی کہ اب جانور ہم لے کر آ رہے ہیں تو جانوروں کو بھی صاف ستھرا رکھیں، گندگی نہ ہونے دیں، اس سے بیماریاں بھی ہوتی ہیں ڈاکٹری اعتبار سے بھی، اور قربانی کا جب جانور ذبح کریں اس کے ذبح کرنے کے بعد بھی ان تمام چیزوں کا اچھے سے خیال رکھیں۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا شہزاد بھائی کہ جو ہے یہ قربانی کا جب ہم نے جانور ذبح کر دیا تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ اس کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک اپنے استعمال میں لے آیا آدمی، ایک غربا کو تقسیم کر دے، ایک اعز و اقربا کو، رشتہ داروں کو تقسیم کر دے۔ تو ہمارے جو غیر مسلم بھائی دوست ہیں ان کو بھی ہم ہدیے کے طور پر گوشت دے سکتے ہیں قربانی کا، تو ان کو دیں، پیار محبت اس سے بڑھتی ہے۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے وہ لوگ جو ہیں بہت مہنگی قربانی کرتے ہیں، کیا اس طرح سے قربانی جائز ہے ان کی؟ دیکھیے جائز تو ہے لیکن یہ اچھا نہیں ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ دیکھیے شریعت میں کہیں سے کہیں تک دکھلاوا تو آیا ہی نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ نہ تو تمہارا گوشت ہمارے پاس پہنچتا ہے نہ تمہارا خون ہمارے پاس پہنچتا ہے، اور اگر اس میں ریاکاری آ گئی، دکھلاوا آ گیا تو وہ قربانی ہے ہی نہیں، وہ اللہ کے لیے رہی نہیں۔ تو جو لوگ اس طریقے سے کرتے ہیں کہ مہنگا جانور خرید لیا اور اس کو بازار میں دکھاتے پھر رہے ہیں، گھماتے پھر رہے ہیں، شو بازی کر رہے ہیں، تو وہ سراسر غلط ہے۔ اور یہ جو معاملہ آپ نے بتایا کہ پڑوس میں یا رشتہ داری میں یا خاندان میں کچھ لوگ اگر ہمارے ایسے ہیں کہ بیچارے بہت غریب ہیں، کھانے کی بھی پریشانی ہے، تو اس میں یہ کرنا چاہیے کہ درمیانی جانور آدمی خریدے اور درمیانی جانور کی قربانی کرے، اور باقی پیسوں سے وہ دوسرے لوگوں کی، یہ جو پریشان حال لوگ ہیں، ان کی اعانت کرے، ان کی مدد کرے، ان کا تعاون کرے۔ مفتی صاحب، مدرسہ اسلامیہ میں قربانی
کے روپے بھیجنا یا خود قربانی کرنا، اس میں کون سا عمل زیادہ؟ دیکھیے زیادہ افضل تو یہ ہے کہ انسان اپنے ہاتھ سے قربانی کرے، لیکن اگر کوئی جگہ کی تنگی کی بنا پہ یا مصروفیات کی بنا پہ، یا یوں کہہ لیجئے کہ اگر خود انسان بکرا خرید رہا ہے تو وہ مہنگا پڑ رہا ہے، یا کٹرا خرید رہا ہے وہ مہنگا پڑ رہا ہے، اور اس کی استطاعت نہیں ہے، وہ یہ چاہ رہا ہے کہ میرا کم میں کام ہو جائے، تو یا دوسری وجوہات ہیں کہ گھر والے نہیں چاہ رہے ہیں کہ ہمارے گھر میں جگہ ہے، بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، تو اس میں بھی بھیج سکتے ہیں۔ مدارس اسلامیہ میں بھی قربانی کے پیسے بھیجے جا سکتے ہیں، لیکن افضل یہی ہے کہ اپنے ہاتھ سے کرے، اپنے ہاتھ سے کرے، اپنے ہاتھ سے ہی ذبح کرنا چاہیے، اپنے یہاں کرنی چاہیے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر آپ خاص کر مسلمانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہاں، میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ دیکھیے یہ قربانی کا جانور جب ہم ذبح کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، تو جانور ذبح کرتے وقت ہم یہ بھی سوچیں کہ ہمارے آپسی جو اختلافات ہیں، آپسی جو نفرتیں ہیں، حسد ہے، بغض ہے، کینہ ہے، اور دوسری ہمارے اندر جو رسوخ سے محبت بڑھے گی۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، بجنور دستک میں آپ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے جی، ہم آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔